बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आप वीडियो के अनवान में दो तस्वीरें देख चुके हैं। एक नाबालग बच्चे की और एक इंतहाई बेबसी बेकसी की हालत में दम तोड़ते मासूम बच्चे की। एक बच्चे की तो शक्ल ही बदमाशों जैसी, गुंडों जैसी, दहशतगर्दों जैसी, जालमों, जाबरों, हरामखोरों, मालखोरों जैसी है, जबकि दूसरा बच्चा इंतहाई कसम पुस्सी की हालत में अपनी जाने आफरी के सुपुर्द कर रहा है। नाज़रीन, कहते हैं तस्वीरें बोलती हैं, तस्वीरें ज़रूर बोलती हैं, लेकिन मैं इनके साथ थोड़ी सी वजाहत भी कर दूँ। ये खाली दो तस्वीरें नहीं हैं, ये हम 24 करोड़ गुलामों के मुंह पे थप्पड़ है, हमारे सर पे जूता है। ये फकत दो तस्वीरें नहीं हैं, ये दो कौमी नज़रिया है पाकिस्तान का। जी हाँ, ये दो कौमी नज़रिया है पाकिस्तान में जो नाफिजुल अमल है। ये दो कानून हैं जो पाकिस्तान में राइजुल वक्त हैं। ये दो निज़ाम हैं जो जंगल कहूँगा मैं, मकबूजा पाकिस्तान कहूँगा, इसमें जो राइजुल अमल हैं। एक कौम कैंट, डिफेंस, गुलबर्ग, मॉडल टाउन में बसती है, जो अशराफिया है, जो बस यही कहता हूं, आगे नहीं। एक हम गुलामों की कौम है, एक हम यरगमालियों की कौम है, एक हम मफलूकुल हालों की कौम है। वो बसती है रावी रोड पे, सांदा में, कच्ची बस्तियों में। नाज़रीन इकराम, आपने सुना होगा चंद रोज़ पहले गुलबर्ग डिफेंस में एक गाड़ी की टक्कर से दूसरी गाड़ी में जितने अफराद सवार थे, ख़वातीन, बच्चे, वो सब हलाक हो गए। ये थी बेगैरत मीडिया की खबर, ये थी बेगैरत पंजाब हुकूमत की खबर। असल खबर ये नहीं थी। असल खबर ये है कि जो वो बदमाशों वाली शक्ल जैसा नौउम्र नाबालिग लड़का है, उसके बाप ने अपनी नौदौलती बाप ने अपनी हराम की कमाई से अपने नाबालिग बच्चे को, नौउम्र बच्चे को 15-20 करोड़ की गाड़ी देकर और ये लाइसेंस देकर रोडों पे भेज दिया कि जाओ जाकर कत्ले आम करो मखलूक का। जो उसकी टक्कर से जाँ बहक हुए, वो जाँ बहक नहीं हुए, वो शहीद हुए, क्योंकि किसी भी जालिम की किसी जालमाना कार्रवाई में अपनी जान देने वाले लोग, मजलूम लोग हमेशा शहीद होते हैं। तो वो किस्सा इतना सादा नहीं कि वो टक्कर हुई और वो चले गए, या वो नौदौलतिये का बेटा था, बेगैरत, बेहया, बेशर्म का बेटा, और उस नौउम्र लड़के कातल का नाम अफनान है, उसके बेटे, उसके बाप हरामजादे का नाम मुझे याद नहीं, और 6 लोगों की शहादत का ज़िम्मेदार उसका बेगैरत, बेज़मीर, बेहया, बेशर्म वालिद है। और आगे का किस्सा सुनिए। असल किस्सा ये है कि वो जो शोहदा का ख़ानदान है, वो 2 गाड़ियों में सवार थे। तो ये हरामी और नस्ल अफनान, जिसकी आप शक्ल देख रहे हैं, इसने ख़वातीन के साथ बदतमीज़ी की, जो हलाक हो गई, जो शहीद हो गई। तो उन्होंने इसे रोका टोका। दूसरी गाड़ी में उन औरतों का शौहर, एक का शौहर और बच्चों का बाप था, उसने रोका कि यार ना करो, ऐसे बदतमीज़ी ना करो। तो फिर टक्कर नहीं हुई। इस हरामजादे बगैरत नुत्फा हरामी ने जानबूझकर 160 किलोमीटर की स्पीड से उन मासूमों की कार को टक्कर मारी और उन सबको शहीद कर दिया।
پاکستان میں ہونے والی ظلم کی یہ پہلی انوکھی داستان نہیں، اس سے وہ جو رپورٹڈ ہیں وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ کراچی میں جتوئیوں کے حرامزادے بچے نے ڈی ایس پی کے معصوم بچے کو اسی بات پہ شہید کر دیا کہ اس نے کہا تھا میری بہن کے ساتھ بدتمیزی نہ کرو۔ اور تو اور ریاستی دہشت گرد راؤ انوار ایس ایس پی میرا خیال اب بھی حاضر سروس ہے، اس لطفہ حرامی نے کسی طاقتور شخص کے کہنے پہ ایک پشتون بچے کو دہشت گرد قرار دے کے اسے شہید کر دیا، اور اس کا بال بھی بیکا نہیں ہوا۔ اور اسی پہ پی ٹی ایم بنی تھی، پشتون تحفظ موومنٹ، جس کے 2-3 ممبر قومی اسمبلی میں ہیں، لیکن وہ اپنے گلشرے اڑا رہے ہیں، اس کا تو کسی کو فکر ہی نہیں شہید کا۔ اس کا باپ آج بھی انصاف کے لیے در بدر ٹھوکریں کھا رہا ہے۔ اسی طرح میرا خیال ہے یہ کانجو کے بیٹے نے لاہور میں اسی طرح کا ظلم کیا تھا۔ یہ تو وہ ہیں جو رپورٹ ہو رہے ہیں، جو رپورٹ نہیں ہو رہے وہ تو ہزاروں کی تعداد میں روز ایسے واقعات ہوتے ہیں، شہروں میں، قصبات میں، گوٹھوں میں، دیہاتوں میں۔ اور پھر مجید اچکزئی حرامزادے کو آپ جانتے ہیں، جس نے ایک وارڈن کو نشے کی حالت میں اپنی گاڑی سے ٹکر مار کر شہید کر دیا تھا۔ یہ سب ہلاک شدگان شہداء ہماری قوم سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہم 24 کروڑ غلاموں کی قوم سے، 2 قومی نظریہ آپ کو بتا رہا ہوں، اور جتنے بے غیرت ظالم ہیں، جتنے قاتل ہیں، چور، لٹیرے، ٹھگ، اٹھائی گیر، یہ ان میں سنتکار ہیں، سرمایہ دار ہیں، جگیردار ہیں، وڈیرے ہیں، جج ہیں، جنرل ہیں۔ یہ افنان بھی کسی ایسے ہی حرامزادے حرامی کا لڑکا ہے جس نے حرام کی دولت اکٹھی کی ہوئی ہے۔ دوسرے یہ ہیں جنہوں نے ہمیں 76 سال سے گلے سے دبوچ رکھا ہے اور ہمیں سانس نہیں لینے دے رہے، ہمارے وسائل پہ قبضہ کر رکھا ہے۔ دوسری تصویر میں وہ بھی دیکھیں، وہ معصوم عمار فروق یا عمار آباد کی ہے۔ میں پی ٹی آئی کا نہ کارکن ہوں، نہ رکن ہوں، نہ ان کا وکیل ہوں، نہ ترجمان ہوں، نہ نمائندہ ہوں، لیکن میں حق کے ساتھ ہوں جو بھی ہو۔ وہ تصویر عمار فروق کی ہے جس کو آکسیجن لگی ہوئی ہے، اور اس کے باپ کو 9 مئی کے خود ساختہ یا حقیقی واقعہ کی ذمہ داری میں وہ پابند سلاسل اس کا باپ، اور یہ معصوم بچہ، اس کی ہلاکت تبھی نہیں ہوئی، یہ ریاستی دہشت گردی کا شکار ہوا ہے۔ جبر صرف جسمانی نہیں ہوتا، تشدد صرف جسمانی نہیں ہوتا، ذہنی بھی ہوتا ہے۔ تو وہ بچہ ریاست کا دیا ہوا مینٹل ٹارچر، ذہنی اذیت نہ برداشت کرتے ہوئے ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر گیا۔ میری دعا ہے خدا کرے پاکستان کی بدماشیہ سے تعلق رکھنے والا ہر ظالم، جابر، چور، لٹیرا، اٹھائی گیر، منافق، دروغگو، ظالم، جابر، متشدد، ریاستی معاشی دہشت گرد اسی طرح ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرے۔ ناظرین کرام، اب بھی کسی کو شک ہے کہ ہم 24 کروڑ بھیڑ بکریاں غلام نہیں یا یرغمال نہیں؟ سوچئے ذرا، نہیں پورا سوچئے، اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے۔ بدماشیہ مرد آباد۔ اللہ حافظ۔